आईने पाकिस्तान के सरबराह मशर महमूद खान अचकज़ई साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि ये बहुत टाइमली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, हमें भी दावत दी गई अपना नुक्ता इधर बयान करने के लिए। मैं मुख्तसर बात करूँगी, एक वकील की हैसियत से मैं बात करूँगी कि आज पाकिस्तान में ना तो कोई आइन है, ना कानून है और ना ही कोई अदालती निज़ाम है। हमने देखा कि पाकिस्तान में जो कुछ अदालतें थी जो इंसाफ देने के काबिल थी, जिनमें हिम्मत थी फौज के सामने खड़े होने की, उन जजेस को आज सजाएं दी जा रही हैं अपने आईनी ओथ के साथ लॉयल्टी शो करने के लिए। एक खौफ का माहौल कायम किया गया है इस मुल्क में कि कोई बात नहीं कर सकता, कोई तनकीद नहीं कर सकता, कोई सांस नहीं ले सकता। आज भी डॉक्टर मारंग बलोच और तमाम BYC की क़यादत, उनकी लीडरशिप 4 महीने से ज्यादा नाहक जेल में बंद है। 3 महीने MPO जो कि एक कॉलोनियल कानून है उसका गलत इस्तेमाल करते हुए उन्हें नाहक कैद किया गया। आज वो किसी दहशतगर्दी या किसी और मुकदमे में उनकी गिरफ्तारियां होती जा रही हैं, जिस तरह अली वजीर और PTM लीडरशिप के साथ माजी में हुआ और आज भी हो रहा है। इसलिए ये बहुत खुश आइंद बात है कि इधर मेरे साथ डॉक्टर मारंग बलोच की बहन बैठी हुई है, इधर PTM की लीडरशिप बैठी हुई है, क्योंकि ये वो आवाजें हैं जो पेरिफेरीज, जो हम कहते हैं पेरिफेरीज पाकिस्तान की, उनके मसाइल मेन स्ट्रीम तक लाते हैं। हमें तय करना होगा कि हमारी रियासत क्या है। इधर कहा जाता है कि अगर आप फौज पर तनकीद करें तो आप गद्दार हैं, आप रियासत मुखालिफ बयानिया बोलते हैं, लेकिन सबसे पहले तो हमें फैसला करना होगा कि एक रियासत है क्या। रियासत क्या एक डिपार्टमेंट है जिसने अपने आप को 70 सालों से हम पर हावी किया हुआ है, मुसल्लत किया हुआ है, जो बलोच और पश्तून वसाइल पर काबिज है, जो टारगेट किलिंग में मुलव्विज है, जबरी गुमशुदगियों में मुलव्विज है, मारो फेंको पॉलिसी में मुलव्विज है। क्या ये रियासत हमें काबिल कबूल है? रियासत वो होती है जो अवाम के लिए ताकत एक ट्रस्ट के तौर पर रखे, एक ट्रस्ट के तौर पर एक्सरसाइज करे। इसलिए बहुत जरूरी है कि जब हम आइन के तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं तो सबसे पहले हम आइन की बहाली की बात करें, जमहूरियत की बहाली की बात करें, क्योंकि आज जो पाकिस्तान में सूरत हाल है कोई भी शख्स महफूज नहीं। ये प्रैक्टिसेस जबरी गुमशुदगियों की शुरू हुई सिंध में, फिर बलोचिस्तान में, फिर पख्तूनख्वा में और आज पंजाब और इस्लामाबाद भी इससे महफूज नहीं। कुछ रेड लाइंस हैं जो तमाम स्टेक होल्डर्स को डिफाइन करनी होंगी। अगर वो लोग जो आज जिस तरह हमने देखा है पाकिस्तान की तारीख में कि जब ऑपोजिशन में लोग होते हैं वो कहते हैं कि हम इन इश्यूज पर बात करेंगे, लेकिन जब इक्तदार में आते हैं तो वही लोग शहबाज शरीफ, मरियम नवाज जो आज इक्तदार में हैं, बिलावल भुट्टो, वो भूल जाते हैं इन बलोच माओं को, बेटियों को, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के रहनुमाओं को, उनके कारकुनान को। 4000 लोग जो PTM से आज भी या तो जबरन लापता हैं या जेलों में बंद हैं। मैं अपनी बात का इख्तिताम इस रिक्वेस्ट से करूंगी कि बहुत देर हमने ये कोशिश की कि हम अपने अपने साइलोज में मुजामत करें। हम सबको मिलकर वकला को, बार्स को, मजलूम महकूम आवाजों को मिलकर आइन की बहाली की जद्दोजहद करनी होगी। पाकिस्तान का मुस्तकबिल नहीं बन सकता जब तक तमाम उन आवाजों को वो रिस्पेक्ट, वो रिकग्निशन और उनका मैंडेट नहीं दिया जाए। मिले वहां पर हम अपनी बात करेंगे तो ये एक पाकिस्तान के अंदर गैर मामूली तौर पर एक नई मिसाल कायम की है महमूद खान अचकज़ई साहब। पिछले कुछ अरसे से यहाँ पाकिस्तान में मामला इस तरह चल गया है कि हर शख्स
چاہتا ہے کہ وہ تاریخ کا آغاز اپنی مرضی کے دن سے کرے. جب وہ سوچتا ہے کہ فلاں دن سے اگر تاریخ شروع کی جائے تو اس کے بعد کے معاملات سارے کے سارے ٹھیک ہو جائیں گے اور اس سے پہلے کی ساری تاریخ بھلا دی جائے، یہ معاملہ ہے جس سے آج کل میڈیا گزر رہا ہے. ہم سب پر یہ دباؤ ہے، ہم سب اس مصیبت کا سامنا کر رہے ہیں کہ ہم تاریخ کو وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے وہ شروع ہوئی ہے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ کبھی اپریل 2022 کے بعد کی تاریخ شروع کرو یا اپریل 2022 کو تاریخ سے نکال دو. کبھی بتایا جاتا ہے کہ 9 مئی سے شروع کرو، کبھی کہا جاتا ہے 9 مئی کو نکال دو. یہ سارے معاملات جو میرے جیسے سادہ لوح لوگ نہیں سمجھ پاتے، انہیں الٹیمیٹلی ٹی ویوں سے نکلنا پڑتا ہے. سمیع ابراہیم جیسے لوگوں کو ٹی وی سے نکلنا پڑتا ہے، کاشف عباسی اور بہت سارے لوگ، اکبر باجوہ. یہ ایک لمبی لائن ہے، لمبی قطار ہے جس میں لوگوں کو نوکریوں سے نکلوایا گیا. چلیے، ہماری نوکریوں کا اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے، لیکن ہمیں اب آپ سے کم از کم ایک درخواست اس موقع پہ یہ ضروری معلوم ہوتی ہے کہ میں نے اس طرح کے بہت سارے اجلاس جو ماضی میں دیکھے ہیں وہ آخر کار حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو جو آپ لوگ آج کارروائی کر رہے ہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کل کے حکمران آپ ہوں گے. تو جب آپ حکمران ہوں گے تو اس وقت یاد رکھیے گا کہ تاریخ پھر آپ کی حکومت کے دن سے شروع نہیں ہوگی، تاریخ آج کے دن سے شروع ہوگی. اس میں آپ سب نے جو گفتگویں کی ہیں وہ ساری ریکارڈ پہ ہیں، دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. اور وہ گفتگویں جب آپ کو یاد دلائی جائیں، جب ہم آپ کو اپنے حقوق یاد دلائیں، لوگوں کے حقوق یاد دلائیں، جب آپ انتقام لینے لگے تو ہم آپ سے یہ توقع کریں کہ آپ انتقام نہیں لیں گے، تو اس وقت سے بھی ان ساری باتوں کو اس وقت بھی یاد رکھیے گا. بہت شکریہ آپ کا. تو آج جس طرح ہم نے دیکھا ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ جب اپوزیشن میں لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ایشوز پر بات کریں گے، لیکن جب اقتدار میں آتے ہیں تو وہی لوگ، شہباز شریف، مریم نواز جو آج اقتدار میں ہیں، بلاول بھٹو، وہ بھول جاتے ہیں ان بلوچ ماؤں کو، بیٹیوں کو، پشتون تحفظ موومنٹ کے رہنماؤں کو، ان کے کارکنان کو. 4000 لوگ جو پی ٹی ایم سے آج بھی یا تو جبرن لاپتہ ہیں یا جیلوں میں بند ہیں. میں اپنی بات کا اختتام اس ریکویسٹ سے کروں گی کہ بہت دیر ہم نے یہ کوشش کی کہ ہم اپنے اپنے سائلوز میں مزاحمت کریں. ہم سب کو مل کر وکلا کو، بارز کو، مظلوم محکوم آوازوں کو مل کر آئین کی بحالی کی جدوجہد کرنی ہوگی. پاکستان کا مستقبل نہیں بن سکتا جب تک تمام ان آوازوں کو وہ رسپیکٹ، وہ ریکگنیشن اور ان کا مینڈیٹ نہیں دیا جائے.